अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैंने अपने सैलून के लिए कुछ चीज़ें लेनी थी और रात 11 बजे हम घर से निकले थे। भाई को बता दिया था कि मैंने क्या क्या कुछ लेना है और फिर मैंने उनसे परमिशन लेकर थोड़ी सी वीडियो शूट कर ली। उसके बाद मेरे हस्बैंड ने खाना नहीं खाया था और वो कह रहे थे कि हमने बाज़ार जाना है तो मैं वहाँ से चने लेकर आऊँगा, बहुत मशहूर हैं यहाँ के चने। और बेटी कह रही थी मम्मा क्लॉक टावर की वीडियो भी बनाएं, तो फिर मैंने वो भी थोड़ी सी शूट कर ली। सुबह 5 बजे का टाइम है, अज़ानें शुरू हो गई थी। मेरे अभी काफ़ी सारे काम होने वाले थे जैसे क्लीनिंग से रिलेटेड, तो मैंने रात से ही सोचा हुआ था कि सुबह मैंने इंशाल्लाह सहरी के बाद अपने बहुत सारे काम निपटाने हैं। सबसे पहले कुछ मैंने वॉश किए हुए कपड़े जो पहले मैंने जिस टाइम सहरी बनाने के लिए उठी थी उस टाइम डाले थे वो मैंने निकाल लिए और अब उसके बाद मैं नेक्स्ट डालूँगी। अब जो मशीन से मैंने कपड़े निकाले थे पहले मैं उनको अच्छे तरीके से सेपरेट कर लेती हूँ। वैसे तो अल्लाह का शुक्र है, ये बहुत बड़ी नेमत है और इसमें कपड़े भी बहुत अच्छे वॉश होते हैं, लेकिन इसके अंदर कपड़े बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं। तो पहले मैं इनको सेपरेट कर लेती हूँ और उसके बाद फिर आसानी से इनको तार के ऊपर डाल देती हूँ। कपड़े ड्राई करने के बाद सबसे पहले मैंने फ़जर की नमाज़ अदा की। वैसे तो नमाज़ अल्लाह की इबादत है, दिखानी नहीं चाहिए, लेकिन मैंने कोई शो ऑफ़ करने के लिए ये नहीं दिखाई, बल्कि सिर्फ़ इसलिए दिखाई है क्योंकि अगर हम किसी को कोई काम करता हुआ देखते हैं तो हमारे अंदर भी वो मोटिवेशन पैदा होती है। बस इसी पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हुए मैंने नमाज का भी थोड़ा सा सीन रिकॉर्ड कर लिया। उसके बाद मैं किचन में आ गई और सबसे पहले मैंने बर्तनों को वॉश किया। मुझसे तो काम ही नहीं होता, अगर किचन में बर्तन धोने वाले पड़े हों मैं सबसे पहले बर्तन ही वॉश करती हूँ, उसके बाद ही कोई काम स्टार्ट करती हूँ। सुबह का टाइम इतना पुरसकून होता है और इस वक्त में बहुत ज़्यादा बरकत होती है। मैंने बिल्कुल थोड़े से टाइम के अंदर अपने बहुत सारे काम निपटा लिए थे, ना कोई तंग करने वाला था, बच्चे भी सोए हुए थे और मैंने चुप करके बहुत सारा काम कर लिया। और आप सुनाएं, आपकी कैसी रूटीन चल रही है। ईद में बहुत कम दिन रह गए हैं और काम बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि मैंने अपने सैलून पर भी काम करना होता है, तो मुझे यही होता है कि मैं कोई 4 से 5 दिन पहले फ़्री हो जाऊं और सारी ईद की भी तैयारी कर लूं। बस जल्दी जल्दी से ये सारे काम कर लेती हूँ और देखें साफ़ करने का इतना टाइम नहीं मिलता, तो मैंने सोचा ये बहुत पुरसकून टाइम है। और वैसे भी मैं आज क्लीनिंग कर रही हूँ तो मैंने थोड़ा सा लेमन मैक्स डालकर बहुत अच्छे से देगची को साफ़ कर लिया था। काफ़ी दिनों से क्लीनिंग का सोच रही थी और फिर यही सोचा कि बिल्कुल ईद के करीब ही क्लीनिंग करूँगी। और वैसे भी टाइम नहीं मैनेज हो रहा था क्योंकि माशाल्लाह से सारा दिन मंजिल पढ़नी होती थी। अब माशाल्लाह से हमारा ख़त्म कुरान हो गया है तो मैं बिल्कुल फ़्री होकर ये सारे काम कर रही हूँ। और ये जो टाइम मैंने चूज़ किया है ये वाकई बहुत बरकत वाला और अच्छा टाइम है। इस टाइम पर थोड़ी सी देर में मेरे बहुत सारे काम हो गए थे।
اگر آپ میرے ریگولر ویور ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ ہمارا گھر ذرا اولڈ سٹائل میں بنا ہوا ہے، تو میرے کاؤنٹر ٹاپ چپس کے بنے ہوئے تھے اور وہ کافی زیادہ خراب ہو گئے تھے۔ تو پچھلے سال میں نے جون یا جولائی میں اپنے کچن کا میک اوور کیا تھا اور میں نے اس کے اوپر شیٹ لگائی تھی، اور آپ یقین کریں کہ یہ شیٹ لگا کر میری زندگی اتنی آسان ہو گئی ہے، بس میں کپڑے کے ساتھ اسے صاف کر لیتی ہوں اور بالکل کچن صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ لیکن جب اس کے اوپر چپس کے کاؤنٹر ٹاپ تھے اور وہ بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے تو مجھے بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی تھی، ہر دوسرے دن مجھے اس کے اوپر برش مار کر اسے صاف کرنا پڑتا تھا۔ بچے بھی جب سو کر اٹھے تو بہت حیران ہو رہی تھی، مما آپ نے اتنا سارا کام کر لیا۔ میں چاہتی تو اسے کپڑے سے بھی صاف کر سکتی تھی، لیکن مجھے کلیننگ کرنے میں جب واش کر کے کلیننگ کروں تو زیادہ مزہ آتا ہے۔ اس طرح کلیننگ بھی زیادہ اچھے سے ہو جاتی ہے اور ٹائم بھی اتنا زیادہ نہیں لگتا۔ تو یہ کافی زیادہ گندا ہوا تھا، اس وجہ سے میں نے اس کو واش ہی کیا تھا۔ جہاں سے سٹینڈ اٹھایا تھا میں نے سوچا وہاں سے کاؤنٹر ٹاپ کو بھی اچھے طریقے سے کلین کر لوں۔ ویسے تو ماشاءاللہ سے کچن کی چیزیں روز ہی کلین ہوتی ہیں، فریج بھی تقریباً روز آگے آگے سے صاف کرنی ہوتی ہے، لیکن کچن کی ڈیپ کلیننگ بھی تقریباً 10 سے 15 دن بعد مسٹ ہے، ورنہ وہی جو کچن میں چھوٹے چھوٹے سے کاکروچز پیدا ہو جاتے ہیں۔ کچن کے دراز، کیبنٹس، کاؤنٹر ٹاپ، ہر چیز میں نے اچھے طریقے سے کلین کر لی تھی، اور آپ یقین کریں میرے دل کو اتنا سکون مل رہا تھا۔ ویسے بھی صفائی نصف ایمان ہے، لیکن صفائی کر کے دل کو بھی بہت زیادہ سکون ملتا ہے۔ ویسے بھی میرے خیال سے سکون سب سے بڑی دولت ہے۔ ہمیں جب بھی اللہ تعالیٰ سے کسی چیز کی بھی دعا مانگنی چاہیے تو ساتھ میں اللہ سے یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں سکون دے دے۔ اگر ہم اللہ سے بڑے گھر کی بھی دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بڑا گھر دے دے، یا ہمیں ہمارے رزق میں برکت دے دے، اور ساتھ میں ہمیں یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں سکون والا گھر دے دے جہاں پر ہمیں سکون بھی ہو۔ اوپر والے اور نیچے والے سارے کاؤنٹر ٹاپ میں نے اچھے طریقے سے کلین کر لیے تھے۔ اگر آپ یہاں تک میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا ولاگ پسند آ رہا ہوگا، تو میری ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ میرے اسی طرح کے سمپل سے ولاگ ہوتے ہیں، ڈیلی روٹین ولاگز میں اپلوڈ کرتی ہوں۔ یہ چھوٹا سا جو سٹینڈ میں نے رکھا ہے اس کو بھی میں نے واش کیا ہے، اور اس کا مجھے بہت فائدہ ہوا ہے، تھوڑی سی جگہ کے اندر کافی سارا میرا سامان ایڈجسٹ ہو گیا ہے۔
دیکھیں جی 7:15 ہوئے ہیں اور میرا تقریباً سارا کام کمپلیٹ ہو گیا ہے، کپڑے بھی میرے واش ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد میں نے ریسٹ بھی کر لیا تھا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔